अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। शुरू करें क्लास को इंशाल्लाह। टाइम हो गया हमारा। बुक शेयर करती हूँ फिर हम शुरू करते हैं इंशाल्लाह। जी, तो हम क्या पढ़ रहे थे लास्ट टाइम? हमने क्या पढ़ा था, याद है कुछ इस क्लास में बेसिक में? फेल पढ़ रहे थे। फेल हम पढ़ रहे हैं किस्म लिसानुल कुरान में, और हमने पढ़ा था फेल मजहूल कैसे बनाते हैं ना, और उसका फिर नायब फाइल कैसे लाते हैं। अस्मा कुछ याद है आपको क्या किया था? हमने यही किया था ना। तो इसमें क्या हमने क्या पढ़ा था? हमने एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस, जैसे इंग्लिश में एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस होते हैं ना, बिल्कुल इसी तरह से फेल मजहूल होता है और फेल मारूफ। हाँ, फेल मारूफ होता है और फेल मजहूल होता है। फेल मारूफ या फेल मालूम भी कहते हैं उसको। मजहूल का अपोजिट मालूम भी होता है ना, और मारूफ भी होता है, दोनों मतलब एक ही है। तो उसमें फाइल पता होता है, उसको एक्टिव वॉइस कहते हैं, जिसमें फाइल पता होता है। और जिसमें फाइल का नहीं पता होता उसको फेल मजहूल कहते हैं। ठीक है, जहालत से है। तो फिर जब फाइल का पता नहीं होता तो वो फेल मजहूल होता है। तो जब फेल मजहूल होता है तो उसका फाइल तो होता ही नहीं है, तो फिर हम नायब फाइल को हम मफूल को क्या करते हैं, मरफू बना के उसके आगे लाके लगाते हैं। जैसे यहाँ पर ये मिसाल है, मैं एक मिसाल करा के फिर आगे चलती हूँ। जैसे हम इसको गिरा देंगे तो ये फेल क्या बन जाएगा, मजहूल बन जाएगा, दूरीबा बन जाएगा। दूरीबा बनेगा तभी उसका फाइल मौजूद नहीं होगा ना, दूरीबा। अच्छा, अब ये दूरीबा बन गया, तो अब इसका हमें फाइल तो चाहिए ना। अगर फाइल नहीं है तो नायब फाइल चाहिए। फाइल तो मौजूद ही नहीं है, पता ही नहीं है हमें, अननोन है। तो फिर हम क्या करते हैं, उसके मफूल को दम्मा दे के तो उसके आगे आके लगा के उसको नायब फाइल बनाते हैं। तो इसको कैसे किया था हमने, याद है आयशा, अस्मा? इसको मफूल को हमने क्या किया था, मरफू किया था और इसके आगे लाके नायब फाइल बनाया था ना। दूरीबा महमूदन, सही है। मारा गया महमूद। यहाँ पे तर्जमा क्या था, मारा हामिद ने, या हामिद का तर्जमा ने था। मारा हामिद ने महमूद को, यानी महमूद को यहाँ पे मार पड़ी है। ठीक है, मारा किसने, हामिद ने। अब मारने वाला का तो हमें पता ही नहीं है। जब फेल मजहूल हो गया, दूरीबा बन गया, तो हमें मारने वाले का नहीं पता। तो हम अभी क्या करेंगे, हमें यहाँ पे कोई मरफू इसम तो चाहिए। कोई भी फेल जो होता है वो फाइल या नायब फाइल के बगैर नहीं हो सकता। अगर फाइल नहीं है तो नायब फाइल लाते हैं, तो सब्स्टिट्यूट फाइल लाते हैं उसका। तो फिर हम क्या करते हैं, जब हमारे पास फाइल नहीं होता तो हम महमूदन को दो दमे दे के इसके आगे लगा देते हैं। सही है, समझ आ गई? तो ये पूरी एक्सरसाइज हमने इसी तरह की थी कि हमने फाइल को गिरा दिया था, फेल को मजहूल करके फाइल को गिरा दिया था, और फिर हमने अल इंसाना जो मफूल है उसको हमने अल इंसानु करके हुली के आगे लगा दिया था। जब फेल मजहूल हुआ हुली का, तो हमें नायब फाइल चाहिए था, तो हमने मफूल को क्या किया, दम्मा दे के यहाँ पे लगा दिया, अल इंसानु हो गया। इसी तरह हमने ये पूरी एक्सरसाइज की थी। इब्राहिमों को निकाल दिया था, इसको नूसीरा बनाया था, और इसको हमने वलादानी कर दिया था, रफ़ई हालत में ले आए थे। नायब फाइल, नायब फाइल भी मरफू होता है ना, तो वलादैनी का वलादानी हो जाएगा। इसी तरह कुतिला होगा, जब ये हट जाएगा कुतिलल काफिरूना हो जाएगा। फिर इसी तरह यहाँ पे तुलिबत जब होगा तो ज़ैना, ज़ैनबा है तो उसको ज़ैनबू बना के आगे ले आएंगे।
तुलिबत ज़ैनबु, तलब की गई ज़ैनब। अभी तो ये है ना कि मौलिमा ने तलब किया ज़ैनब को, तो जब मौलिमा नहीं रहेगी बीच में से निकाल देंगे तो तलब की गई ज़ैनब, ये पैसे पैसे बायस बन जाता है। फिर नसरू फातिमाता व मरियमा, तो फातिमा को हटाएंगे तो ये नुसिरू बन जाएगा, और इसको भी हटाना है ना, तो अब ये क्या होगा, यहाँ पे नसरू था, उन्होंने मदद की, फाइल मौजूद था, उन्होंने मदद की फातिमा की और मरियम की। तो जब हम इसको नसरू को नुसिरू करेंगे, नसरू को नुसिरू करेंगे, तो फिर ये वाले जो हैं फातिमा तू और मरियमू बन जाएंगे, नाइब फाइल बन जाएंगे। समझ आ रही है अस्मा? जी उस्तादा जी। हाँ, ये तो किया है ना, हम 2 बार कर चुके हैं इसको। हाँ 2 बार कर चुके। तो अब हम अमरल इसको जरा सा बनाएं, इसका मजहूल उमेर। बनाएं, इसको गिराएं और फिर इसके आगे लाएं नाइब फाइल। उमेरो अल मुअल्लिमों को निकाल देंगे और अलबनातु बिस्सलाती। बिस्सलाती। ठीक है, वेरी गुड। बनाती मफूल था, उसको हमने नाइब फाइल बनाया पेश लगा के। इसमें कैसे करेंगे? बुईसा मूसा इला फिरऔन। ना, गुड। मूसा, अल्लाह को बीच में से ड्रॉप करेंगे और ये मूसा जो है इनको नाइब फाइल बनाएंगे, तो ये मूसा मूसा ही रहते हैं। मूसा रफ़ई हालत में मूसा, जब हम नाइब फाइल बनाएंगे तो वहां पे भी मूसा ही रहेंगे। ये यहाँ पे ये मफूल है, यहाँ मूसा नस्बी हालत में है, जब नाइब फाइल बनाएंगे तो मरफू करेंगे तो तब भी मूसा ही रहेंगे। उसके बाद कतबल्लाहु अलैकुमुस्सियामा, आप 2 जुमले कर लें आयशा, आखिरी वाले, जब तक दूसरे लोग आते हैं हम इसको कर लेते हैं थोड़ा रिवीजन। तो बासा ये तो हो गया ना, अब हमने करना है नंबर 9 कतबा। क्या होगा? मजहूल बनाए कतबा का। आपकी आवाज बहुत कम आ रही है मुझे। अब सही है? अब सही है, अब सही। कुतिबा अलैकुम सियामा। वेरी गुड। सियामा को सियामू कर देंगे ना, सियामु, ये नाइब फाइल बन जाएगा ना। ये मफूल है, यहाँ पे मफूल को हम क्या करते हैं, मफूल मंसूब नस्बी हालत में होता है ना मफूल, तो ये आपको पता है मफूल नस्बी हालत में होता है, फाइल रफ़ई हालत में होता है जी। आपको पता है रफ़ई और नस्बी हालतें क्या होती हैं, है ना, पता है ना? जी। तो फाइल जो होता है उसके ऊपर दम्मा आता है हमेशा और मफूल पे जबर आती है, तो नाइब फाइल जो होता है उस पे भी दम्मा ही आता है। तो फिर हम क्या करेंगे, जब इसको नाइब फाइल बनाएंगे तो जबर हटा के इसको पेश लगा देंगे और ये कुतिबा होगा, तब ये नाइब फाइल बनेगा। कुतिबा अलैकुमुस्सियामु, सियामु, इसको बनाइए। ज़ुहिबा बिनूरिहिम। ठीक, ज़ुहिबा बिनूरिहिम, ज़ुहिबा ले जाया गया उनका नूर। बी का तर्जुमा नहीं करेंगे, ठीक है, बी सिला है ना, उसका तर्जुमा नहीं करते, मैंने पिछली बार भी बताया था। तो ये हमने कर लिया था। अगली एक्सरसाइज मैंने होमवर्क में दी थी, इसको दोबारा हम कर लेते हैं थोड़ा सा, उस वक्त हमने जल्दी जल्दी शायद किया था इसको, अब इसको हम थोड़ा सा टाइम लेके कर लेते हैं। अच्छा, इसमें आसान तरीका ये होता है, मैं आपको टिप दे देती हूँ कि पहले आप बना लें एक्टिव वॉइस, ठीक है ना। एक्टिव वॉइस क्या होता है, मजहूल नहीं होता, वो होता है मारूफ या मालूम, माजी मालूम या माजी मारूफ जो होता है वो एक्टिव वॉइस होता है, उसमें फाइल का पता होता है। पहले वो बना लेते हैं, जब वो बन जाता है तो फिर दूसरा बनाना बहुत ही आसान हो जाता है। उससे मारा गया, इसका क्या बनेगा एक्टिव वॉइस उर्दू में, उसने मारा, नहीं, हाँ उसने मारा ही बनेगा ना फिर, हाँ ज़रबा। हाँ उसने मारा। अब इसका मजहूल बनाएंगे, उससे मारा गया,
दुरिबा दूरीबा, उससे मारा गया। फर्ज करो ये है दरबा, दरबा इसका तर्जुमा क्या आ गया, उसने मारा, यानी इसमें हुआ ज़मीर है ना। अच्छा, ये असल में दरबा, अगर इसको करें दरबा, दूरीबा तो हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर आ गया ना उससे मारा गया, तो ये दरबा हु होगा असल में, उससे मारा गया। उसने मारा उसको, असल जुमला ये है, उसने मारा उसको, और उसने कौन है, हुआ है, ठीक है ना। हुआ उसने, और हु क्या है, ये मफूल है। तो जब हम मजहूल बनाएंगे उससे मारा गया, यानी ये वाला जो है इसको हमने हु ज़मीर को क्या करना है, हुआ बना के दूरीबा के अंदर फिट कर देना। दूरीबा जब बनाएंगे तो दूरीबा में फाइल, दाराबा में तो फाइल था ना, दूरीबा में तो फाइल नहीं है, दूरी में फाइल नहीं है। अब इसमें क्या करना है आपने, ये हु ज़मीर जो है जिसको मार पड़ी है उसको रफ़ई हालत में ला के, बिल्कुल जैसी जैसे आप इंसाना को रफ़ई हालत में ला के तो आपने उसके आगे फेल के आगे लगा दिया था, ऐसे ही आपने इस हु ज़मीर को रफ़ई हालत में लगा के इसके अंदर फिट कर देना है। बाहर तो नहीं लगा सकते ना आप, हु को नहीं लगा सकते यहाँ पे, इसको आपने हु बनाना भी नहीं है, इसको आपने रफ़ई हालत में लाना है, तो हुआ हो जाएगी। जब हुआ हो जाती है तो वो अंदर ही चली जाती है, तो दूरीबा बन जाता है। अब दूरीबा का मतलब ये होगा कि उससे मारा गया, दरबा का मतलब है उसने मारा, ठीक है। किसको मारा, उसको मारा, ये मफूल है, ये हुआ ज़मीर फाइल है, उसने मारा उसको। जब हम इसको हटा देंगे बीच में से फाइल को, दूरीबा बनाएंगे तो फाइल हट गया ना, इसका फाइल खत्म हो गया, दूरीबा बना तो फाइल हट गया। तो फिर अभी हमें फाइल तो चाहिए, चाहे नायब फाइल हो, हमें कुछ ना कुछ तो मरफू चाहिए। तो फिर हम इस ज़मीर को क्या करते हैं, वो आप रफ़ई हालत में लाते हैं, तो इसकी रफ़ई हालत हुआ होती है और वो इसके अंदर आ जाती है दूरीबा। तो ये आपका दरबा से दूरीबा बन जाता है। असल कहानी ये है, दरबा हु, उसने मारा उसको, उससे मारा गया, यानी ये जो है ना ये मार खाने वाला है, इसको मार पड़ी है। दूरीबा में फाइल नहीं होता तो फिर हम इसको रफ़ई हालत में लाके तो उसका नायब फाइल बनाते हैं, उससे मारा गया। दोनों हाथों में मार हु को ही पड़ी है। अच्छा, उन दोनों को बुलाया गया, तो पहले आप क्या बनाएंगे, उन दोनों को बुलाया गया, तलबा, तलबा तलबा तलबा, उन दोनों को बुलाया गया। अब ये क्या बन जाएगा, तुलिबा, है ना, सही है। तलबा का मतलब ये एक्टिव वॉइस है ना, तो इसका जब बनाएंगे तो तुलिबा बन जाएगा। उन सब की मदद की गई, पहले आप वो बना लें जैसे मैंने ये पहले बनाया ना नसरा तलबा, तो उन सब की मदद नसरा की, नसरू, नसरना नसरू नो नो, मर्द है ना, जी जब तक मुअन्नस लिखा ना हो ना वो मर्द ही होते हैं, हाँ तो जी नसरू होगा ना। जी अब नसरू जो है ये जमा का सीगा है, नसरू, उन सब की मदद की गई। तो अब इसको क्या बनाएंगे, नुसीरू बना दें, नुसीरू नुसीरू बना नुसीरू देंगे। अच्छा, उन मुअन्नस को ले जाया गया, पहले आप बनाए वो मुअन्नस गई, ठीक है ना, ले जाया गया, ले जाया के लिए और होगा और जाने के लिए कुछ और होगा। तो कैसे बनाएंगे इसको, बनाए उन मुअन्नस को ले जाया गया, ले जाया गया, ले जाने के लिए फिर आप क्या करेंगी, चेंज करी सिला लाएंगी ना, फिर आप ले जाने के लिए, जाना तो होता है ज़हाबा, ज़हबा पहले आप बनाए वो गई, वो सब गई, वो पहले बना लें, वो सब गई, ज़हबा ज़हबू वो सब गए ज़हबू ज़हब ना होगा ना, वो सब गई, है ना, जी वो सब गई तो ज़हब ना होगा ना, ज़हबा और ज़हबू ज़हबना, तो ये आपका ज़हबना होगा।
وہ سب گئیں. ذہبہ کا مطلب وہ ایک گیا, ذہبہ وہ دو گئے, ذہبو وہ سب گئے, ذہبت وہ ایک مؤنث گئی, ذہبتا وہ دو مؤنث گئیں, اور وہ سب مؤنث گئیں. ذہبنا یہ آپ کا ایکٹیو وائس ہے, اس میں فاعل کا پتہ ہے, اس میں فاعل کیا ہے؟ ہنہ ضمیر اس میں فاعل ہے. فاعل کیا ہے؟ ہنہ ضمیر ہے اس میں. اب وہ سب ان سب کو لے جایا گیا تو ہم کیا کہیں گے؟ اس کو آپ نے ذوہبنا کر دینا. ذوہبنا وہ سب لے جائی گئی, مجہول ہو جائے گا. تو اب اس میں ایک جیسے آپ کو میں مثال دیتی ہوں آسان والی, جیسے ابھی نصرو بھی بنایا تھا نا ہم نے, تو اگر آپ یہ بنائیں کہ ان سب کی مدد کی گئی, یہاں پہ کیا ہے؟ ان سب کی مدد کی گئی. تو یہاں پہ میں اگر کہتی ہوں ان سب عورتوں کی مدد کی گئی تو کیسے کریں گے؟ نصرنا, پہلے نصر نہ ہوگا نا, نصرنا. نصر نہ تو وہ ہوگا نا ان سب کے عورتوں کی مدد کی گئی ہے نا. نصر نہ, یہاں پہ آپ کا سکون آئے گا. اور جب اس کو آپ مجہول بنائیں گی تو نصر نہ ہو جائے گا, ہے نا. جی اچھا, جیسے نصرو سے نصرو بن گیا, اسی طرح نصرنا سے نصرنا. اب یہ کیا تھا؟ ذہبنا تھا. جب اس کو مجہول بنائیں گے تو یہ کیا بنے گا؟ ذہبنا. اچھا, اب اگلا کیا ہے؟ مجھے نماز کا حکم دیا گیا. تو اس کو بنائیے, بہت ہی آسان ہے. مجھے نماز کا حکم دیا گیا. تو حکم کے لیے کیا ہوتا ہے؟ پہلے آپ اس کو وہ معروف بنا لیں. حکم کے لیے امر, امرا ہے نا, امرا, امرا. اور اس نے حکم دیا مجھ کو, ہے نا. امرنی, اس نے حکم دیا مجھ کو کس چیز کا؟ بالصلاتی. یہ آپ کا بن گیا کیا؟ یہ آپ کا ایکٹیو وائس بن گیا نا. جی اس نے حکم دیا. اب آپ نے اس نے کو ہٹا دینا ہے بیچ میں سے, ٹھیک ہے. اس نے حکم دیا مجھ کو. تو اب آپ نے جب آپ نے فاعل کو ہٹا دیا تو فعل کیا ہو جائے گا؟ امیرا ہو جائے گا نا. جی امیر, امیرا. تو اب یہ ہو جائے گا مجھے میں حکم دیا گیا یا مجھے حکم دیا گیا. تو امیر تو میں حکم دیا گیا یا مجھے حکم دیا گیا. اصل میں تو امیر تو مجھے ہی میں حکم دیا گیا نماز کو, یہی ہوگا نا. جی تو آپ کا یہ ہو جائے گا مجھے امیر تو. کیسے کریں؟ تو یہاں جو پہ ہے وہ مجھے کے امیر تو ہوگا. جو ہوگا نا, امیر تو جو ہوگا نا وہ نائب فاعل بنے گا, فاعل نہیں بنے جی گا, کیونکہ فعل کیا ہے؟ ہمارا مجہول ہے نا. ہوں, تو اصل میں ہم نے اس یا کو کس میں چینج کیا ہے؟ وہ جو ہمارا تھا نا, اس نی نے کو. حکم دیا مجھ کو, تو ہوا ضمیر تو ختم ہو گئی امیرا میں جا کے, اس نے تو ختم ہو گیا. تو پھر آپ کا کیا ہے؟ آپ نے یا ضمیر کو تا میں چینج کر دیا. یا کو تا میں ہی چینج کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اصل ضمیر تو انا ہوتی ہے نا, مجھے حکم دیا گیا یا میں حکم دیا گیا. اصل تو ضمیر نہیں ہوتی, وہ تو بس شو ہوتی ہے. اصل ضمیر تو انا ہوتی ہے نا اس کے اندر. تو وہ آپ کی اصل ضمیر انا ہے, بٹ اس کو شو کیسے کرتے ہیں؟ امیر تو. جیسے انتی جو وہ تا کے نیچے زیر ہو تو اس کو انتی کہتے ہیں, تا پہ زبر ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ انتا کہتے ہیں. تو اسی طرح تا پہ پیش ہو تو وہ انا ضمیر ہوتی ہے نا. تو آپ کا یہ اس میں انا تو لگا نہیں سکتے یہاں ماضی میں, تو پھر ہم کیا لگاتے ہیں؟ تا پہ پیش لگاتے ہیں. تو امیر تو میں حکم دیا گیا یا مجھے حکم دیا گیا. اگر آپ نے صرف اتنا ہی کرنا ہے تب تو اتنا ہی رہنے دیں, لیکن اگر آپ نے بالصلاتی بھی لگانا ہے جیسے یہاں پر آیا تو پھر بالصلاتی بھی لگا دیں. امیر تو بالصلاتی. سمجھ آ گئی؟ بالصلاتی نائب فاعل ہوگا. ہاں, بالصلاتی جو ہے وہ متعلق بنے گا نا. نائب فاعل تو آپ نے اس میں بنا لیا, امیر تو کو بنا لیا نا. جی میں حکم دیا گیا یا مجھے حکم دیا گیا. یہاں پر بھی تھا مجھے حکم دیا گیا, یہاں پر بھی کیا؟ مجھے حکم دیا گیا. بس یہاں پر یہ یا ضمیر کو ہم نے تا پہ اس کو ہم نے مرفوع ضمیر میں چینج کر دیا. یہ منصوب ضمیر ہے نا, جی یہ منصوب ضمیر جو مفعول بن رہی تھی اس کو ہم نے
फाइल वाली ज़मीर में चेंज कर दिया ना, जैसे हमने हु को हमने हुआ में चेंज कर दिया था, सही है। तो इस तरीके से वो हम चेंज कर देते हैं। तो ये या जो है ना, इसको हमने रफ़ई हालत में लाना है, नायब फाइल बनाना है। तो वो हमने या को हमने तू में चेंज कर दिया, उमिर तू हो गया, उमिर तू मैं हुक्म दिया गया, या मुझे हुक्म दिया गया किसका, नमाज का, ये हो जाएगा। तो इसको आप नोट कर लें, ये इसमें थोड़ा सा बस आपने या को किस में चेंज करना है, या की दूसरी ज़मीर मरफू कौन सी होती है, जैसे हु की क्या होती है, हुआ होती है ना। अब यहाँ पे नसरना में और ज़हाबना में तो हुन्ना ही होती है ना, दूसरी भी हुम की हुम ही होती है, हुन्ना की हुन्ना ही होती है, वो चेंज नहीं होती, बाकी सारी ज़मीरें चेंज हो जाती हैं। दो ज़मीरें जो होती हैं वो वही मफूल बनती हैं, वही फाइल बनती हैं, वही नायब फाइल बन रही होती हैं। तो हम उसको चेंज नहीं करते। यहाँ पे ज़हबना था, नून पे ज़बर थी, आपने जब ज़ुहिब्न, इसमें जो हुन्ना ज़मीर फाइल थी ना ज़हबना में, तो जब हमने ज़ुहिब्ना किया तो उसमें भी हुन्ना ज़मीरी नायब फाइल थी। नसरना में भी हुन्ना थी, और जब हमने नुसिरना किया तो उसमें भी हुन्ना ही थी। तो ये दो ज़मीरें नहीं बदलती, हुन्ना और होम, ये दोनों तरफ नायब फाइल भी वही बनेंगी और फाइल भी वही बनेगी। मरफू हालत में भी वही होती है, मंसूब हालत में भी वही होती है। बाकी सब यहाँ या को आपने तू में चेंज कर दिया, ठीक है, इस तरह से कर देते। यहाँ पे नसरूस, यहाँ पे हम ज़मीर थी ना, आपको पता है यहाँ पे हम ज़मीर होती है, जब इसको नुसरू करेंगे तब भी हम ही होगी, वही बनेगी नायब फाइल। पहले वो फाइल बन रही थी, अब नायब फाइल, जैसे आपका ज़हबना में भी हुन्ना ज़मीरी बन रही थी दोनों साइड। तो ये थोड़ी सी चीजें आपको वक्त के साथ इंशाल्लाह समझ में आएगी। कौसर आपको समझ आया जो मैंने अभी एंड पे बताया, दो ज़मीरें एक जैसी होती हैं, वो मफूल भी बनती हैं और वही फाइल भी बन जाती हैं, मरफू हालत में भी वही होती है और मंसूब में भी वही होती है। अगर आप चार्ट देखें ना ज़मीरों का, तो आप देखेंगी कि जो हुआ ज़मीर है उसका ऑल्टरनेट क्या होती है, अटैच जो मफूल बनती है, मफूली ज़मीर कौन सी होती है, ये तो फाइल बनती है ना हुआ, तो यहाँ मफूल क्या बनती है, हु बनती है ना जी। हाँ। अच्छा, इसी तरह जो हुआ, हु की जमा होती है होम, तो होम की जो मफूली ज़मीर होती है वो होम ही होती है, वो होम ही होती है, ये दोनों तरफ होती है, इसको याद रखें। इधर भी होम है, इधर ये फाइल बन रही है, इधर ये मफूल बन रही है। इधर ये वो की शक्ल में आ जाती है, जैसे नुसिरू, नसरू, नसरू में होम आई है क्योंकि वो फाइल है, और जब मफूल बनेंगी तब भी नुसिरू में भी होम ही आएगी। यहाँ ये नायब फाइल बन रही है, और यही मफूल भी बनती है, मफूल बनती है उसी को फिर हम रफ़ई हालत में लाके नायब फाइल बना देते हैं। पहले वो मफूल होती है, जब हम फेल मजहूल बनाते हैं, हमारे पास फाइल नहीं होता तो हम उसी को उठा के वो कर देते। तो ये ज़मीर दोनों तरफ होती है, ये वाली चेंज हुई है बट ये वाली नहीं। इसी तरह आपकी हिया भी चेंज होती है, हिया जो होती है वो भी आपकी हा में चेंज होती है। हा मफूल बनता है, जब हम उसको नायब फाइल बनाते हैं तो उसको हिया में चेंज करते हैं। ये मफूल बनती है, इसको जब हम नायब फाइल बनाते हैं तो हुआ में चेंज करते हैं। ये दोनों तरफ सेम रहती है। इसी तरह आपकी हिया की जमा क्या होती है, हुन्ना होती है, पता है ना, हिया की जमा हुन्ना होती है। तो अब हुन्ना जो है वो भी दोनों तरफ एक जैसी होती है, मफूल बनेगी तब भी हुन्ना होगी, फाइल बनेगी तब भी हुन्ना होगी। बस ये फर्क होता है कि जब वो फाइल बनती है ना तो नून ज़बर ना लिखी जाती है, लेकिन होती वो हुन्ना ही। मफूल बनती है तो वो असली हालत में लिखी जाती है, जब वो फाइल बनती है तो सिर्फ नून पे ज़बर लिखी जाती है, ज़हबना, ज़हबना, लेकिन है उसमें हुन्ना ही ज़मीर। और जब ज़ुहिबना बनती है, मजहूल बनता है, तब भी उसमें हुन्ना ही होती है, ज़ुहिबना, वो ना जो होती है वो आपकी हुन्ना ही होती है। तो बस ये दो ज़मीरें सेम है। बाकी आप देखें तो अंता की जो होती है वो का होती है, आपको पता है ना, अंता की का होती है, मफूली ज़मीर जो होती है। अंती की होती है, कुम होती है, कुम, अंतुम की कुम होती है। ये समझ आ रही है मैं जो बता रही हूँ? जी जी। अंतुम की कुम होती है, और अंतुन्ना की क्या होगी, अंतुन्ना की मफूली कुन्ना कुन्ना। कुन्ना हो जाएगी। इसी तरह अभी आपका जो आया था ना,
وہ یہاں پہ جو آخری جملہ ہم کر رہے تھے اس میں تو کی کیا، تو جو ہوتی ہے وہ رفعی حالت کی ضمیر ہے، فاعلی ضمیر ہے نا تو اس کی کیا ہوتی ہے آلٹرنیٹ؟ یا یا جی تو وہ یا کو میں نے تو میں چینج کیا ہے نا، جی وہ آپ کا میں نے پہلے جملہ لکھایا تھا نا ہمارا بی، تو یہ یا جو تھی یہ مفعول بن رہی تھی نا، تو جب میں نے اس کو امیرا کیا تو اب مفعولی ضمیر کو مجھے کس ضمیر میں لانا تھا، فاعلی ضمیر میں، نائب فاعل بنانا ہے، تو میں اس کو تو میں لے آئی، ٹھیک ہے، تو امر تو ہو گیا، امر تو بالصلاۃ، مجھے حکم دیا گیا نماز کا، ٹھیک ہے، میں نے حکم نہیں دیا، مجھے مجہول ہے نا، تو یہ آپ کی نائب فاعل بنے گی، امر تو، مجھے، تو یا کو آپ نے تا میں چینج کر دینا ہے، صحیح ہے؟ اچھا اگر یہ ہوتا ہمیں حکم دیا گیا نماز کا تو یہ کیا ہوتا، ہمارا نہ ہوتا نا، آپ کا اگر یہ ہوتا نا اس نے حکم دیا ہمیں نماز کا، ہے نا، اس نے حکم دیا، تو یہ ہوتا ہمارا، اس کے اندر ہوا ضمیر فاعل ہوتی، اس نے حکم دیا ہمیں، ٹھیک ہے، ہمیں حکم دیا کس کا، نم بالصلاۃ، نماز کا، اب اس کا مجہول بنائیے، امیرا، نا کی جگہ کیا لگائیں گے، میرنا امرنا، ویری گڈ، ماشاء اللہ، ویری گڈ، علامہ زد فزد، تو یہ امرنا، ہم حکم دیے گئے، ٹھیک ہے، تو یہاں پر یہ کو میں ترجمہ ہو رہا تھا اور وہاں امرنا، ہم حکم دیے گئے، یہاں پر بھی اس نے حکم دیا ہم کو، اور یہاں مجہول میں بھی کیا ہے، ہم ہی حکم دیے گئے ہیں، ٹھیک ہے، امرنا بالصلاۃ ہو جاتا، پہلے یہاں پہ زبر آ رہی تھی، اب آپ نے جب اس کو نائب فاعل بنایا تو نا ضمیر سے پہلے سکون لے آیا، امرنا، بس یہ بات آپ نے سمجھنی ہے، نا ضمیر سے پہلے سکون آئے تو یہ اب اس میں نحنو ضمیر آ گئی ہے، وہ آپ کی نائب فاعل بنے گی، یہاں پر آپ کی یہ مفعول کی ضمیر تھی نا، اس نے حکم دیا ہم کو ہے نا، مفعول بن رہی تھی نا، اب یہاں پر یہ نائب فاعل بن رہی ہے، فاعل نہیں بن رہی، امرنا نائب فاعل بن، اچھا ابھی ہم یہ اتنی ہم نے محنت کی ہے نا، تو ہمیں ابھی جو آگے ٹرانسلیشن کرنا ہوگا نا انشاءاللہ اس میں بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی، آگے ہماری ایکسرسائز آ رہی ہے یہاں پہ، اس میں ہمیں بہت آسانی ہو جائے گی، تو آپ تھوڑا سا پڑھیں گے مضارع مجہول کو، کوثر یا کوئی بھی پڑھ لیں جن کو اچھا پڑھنا آتا ہے اردو، ان چیزوں کو معمولی نہ جی سمجھیں، یہ بہت دیر میں سمجھ میں آتی جا کے، اور اگر جلدی آ جائیں تو بہت لک کی بات ہے، لیکن بعض دفعہ آ جاتی ہیں، سمجھ آ جاتی ہیں، یاد نہیں ہوتی، بھول جاتی ہیں، بار بار بھول جاتی ہیں، تو اس کے لیے پھر بار بار سننا، بار بار کرنا وہ ضروری ہوتا ہے، تو اس لیے کسی کلاس کو بھی معمولی نہ سمجھیں، ریپیٹ ہوگا سب کچھ، ہر جگہ کچھ نہ کچھ ریپیٹ ہو رہا، تو پھر مضارع مجہول آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے، جس میں فاعل کا پتہ نہیں ہوتا، پہلے ہم کیا پڑھ رہے تھے، ماضی مجہول پڑھ رہے تھے، ابھی تک ہم ماضی مجہول پڑھ رہے تھے، ٹھیک ہے، اس کا وزن کیا تھا ماضی مجہول کا، فوئلا، فوئلا، اب ہم نے پڑھنا ہے، دیکھیں وزن دیا ہوا ہے، آپ جو آپ کا ماضی معروف ہے نا اس کو اس وزن پہ لے آئیں تو مجہول بن جائے گا، ٹھیک ہے، اچھا جناب، اور اس کا فاعل نہیں ہوتا، معروف کا فاعل ہوتا ہے، اس کا فاعل نہیں ہوتا، تو اس کا پھر جو مفعول ہوتا ہے اس کو ہم دمہ لگا کے اس کے آگے نائب فاعل بناتے ہیں، اگر وہ نہ ہو تو پھر ضمیر کو بنا دیتے ہیں، اچھا یہاں پر مضارع مجہول کا وزن جس طرح فعلا وزن تھا نا ماضی کا، اسی طرح مضارع کا وزن جو ہے وہ یفعل ہے، پڑھیے مضارع مجہول، کوئی پڑھے گا، مجہول کا ایک ہی وزن تھا، فوئلا، اسی طرح مضارع مجہول کا بھی ایک ہی وزن ہے، یفعل، صحیح، اچھا اس کے بعد ینصرو سے یونصرو، تو یہ آپ کا یفعلو ہو گیا نا، اور یہ کیا وزن ہے، یہ کیا وزن ہے، یفعلو، یفعلو ہے نا،
کوئی بھی وزن ہو, یہاں پہ دمہ آئے, یہاں پہ زبر آئے, 3 پاسبلٹی ہوتی ہیں, یا یہاں پہ زیر آئے. مڈل کی حرکت بدلتی ہے نا, باقی تو سیم ہی رہتے ہیں سب. تو مڈل کی حرکت چاہے دمہ ہو, زبر ہو, زیر ہو. باب دربا میں کیا ہوتا ہے, یدربو ہوتی ہے, یدربو, چاہے یدربو میں نے لکھا ہوا نیچے, ٹھیک ہے نا. تو اس میں آپ کی کوئی بھی حرکت آئے, زیر آئے, زبر آئے, پیش آئے, آپ کے مضارع میں جا کے ایک ہی وزن بنے گا. یفعلو, یفعلو, یفعلو. جیسے فعل کا بھی فعلا بنا تھا, سمیع, فعلا کا بھی فعلا ہی بنا تھا, اور کروما کا بھی, کروما کا تو بنتا ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو فتح کا بھی کیا بنا تھا, تینوں کا. فتح کا بھی فعلا بنا تھا مجہول, فتحہ. پھر اسی طرح آپ کا دربا کا بھی آپ کا دوریبا بنا تھا, اور نصرہ کا بھی نصیرہ بنا تھا. اسی طرح یہاں پر آپ کا ینصرو, یہ باب نصرہ ینصرو ہے نا, تو اس کا بھی آپ کا ینصرو بنے گا. اس کا بھی فتح یفتح کا بھی آپ کا اسی وزن پہ بنا ہوا ہے نا, فتح یفتح کے وزن پہ. اس کا بھی آپ کا وہی یفعلو بنے گا, اور دربا یدربو سے بھی آپ کا یدربو بنے گا. تو ایک ہی وزن بننا ہے تینوں کا, چاہے ماضی میں آپ کی زبر ہو, مڈل میں زیر ہو, پیش ہو. اچھا, اس کے بعد آگے پڑھیے فعل مجہول کے بارے میں. مجہول کے بارے میں تفصیل سے گفتگو ہم ماضی مجہول کے سبق میں کر چکے ہیں. ہاں, فعل مجہول کیا ہوتا ہے, اس کا فاعل نہیں ہوتا, پھر اس کے مفعول کو ہم کیا کرتے ہیں, اس کو دمہ دے کے آگے نائب فاعل بناتے ہیں. اور یہ پھر جن کے مفعول ہوں گے انہی سے ہی مجہول بنے گا. اس کا کیا مطلب ہے, جن کے مفعول ہوں گے یعنی جو فعل متعدی ہوں گے انہی کا مجہول بنے گا, لازم کا نہیں بن سکتا. لازم کا کیوں نہیں بن سکتا, کیونکہ لازم کا تو مفعول ہی نہیں ہوتا. لازم کا مفعول نہیں ہوتا, آپ کو پتا ہے نا, وہ فعل اور فاعل سے پورا ہو جاتا ہے. جیسے خرجہ, اب خرجہ کیا ہے, یہ یا جلسہ یا ذہبہ, یہ سارے فعل جو ہیں, خرجہ اور دربا نہیں, سوری, خرجہ, جلسہ, ذہبہ, یہ سارے لازم فعل ہیں. اور باب کروما سے تو سارے کے سارے لازم آتے ہیں, جتنے بھی اس کے اندر آتے ہیں فعل آتے ہیں وہ سارے ہی آتے ہیں, لیکن باقیوں کے اندر مکس آتے ہیں. تو جلسہ, ذہبہ, جن کا ترجمہ وہ میں ہوتا ہے نا, وہ سارے لازم ہوتے ہیں. اب ان کا متعدی آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا, خریجہ, جولیسا, یہ نہیں دیکھا ہوگا کبھی آپ نے. ہمیشہ فعل جو ہوگا نا, دربا, قتلا, نصرہ, ان کے بنیں گے. شریبا, ان کے بنیں گے مجہول, جو متعدی ہوں گے, جن کے آگے مفعول لگا ہوا ہوگا. اگر مفعول ہی نہیں ہے, ان کا تو مفعول ہی نہیں ہے, تو ان کا کیسے بن سکتا ہے؟ پھر ہم ان کا اگر نائب فاعل بنانا ہوا تو ہم کیا کریں گے, ہمارے پاس تو مفعول ہی نہیں ہے, تو پھر ہم کیا لگائیں گے ان کے آگے لا کے. تو ہمیشہ آپ کا فعل جو متعدی ہوتا ہے اس کا آپ کا مجہول بنتا ہے, فعل مجہول. تو کروما باب جو ہوتا ہے چونکہ وہ لازم ہوتا ہے, اس کے اندر جتنے بھی فعل آتے ہیں وہ لازم ہوتے ہیں, اور اس کے علاوہ بھی جتنے فعل لازم ہوتے ہیں ان کا مجہول نہیں بنتا. یہ بات سمجھ آ گئی؟ بس یہی تفصیل ہم نے پہلے پڑھی ہے, تو میں نے پھر دوبارہ سے بتا دی. اچھا, اب ہم ترجمہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, بالکل آسان ترجمہ. اس سے مارا جاتا ہے, اس سے مارا میں ہی کروں, ہاں کریں. اس سے مارا جاتا ہے, اس سے مارا جاتا ہے. یدربو, یدربو ہوگا, یدربو تو دربا یدربو جو ہوتا ہے وہ تو فعل وہ ہوتا ہے نا, ایکٹیو وائس ہوتا ہے. آپ کو وزن کیا بتایا تھا میں نے مجہول کا؟ یدربو, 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 اس سے مارا جاتا ہے. اب اس کے اندر جو ہوا ضمیر ہوگی نا, ٹھیک ہے, وہ آپ کی نائب فاعل بنے گی. اس کو آپ نائب فاعل ہوگی, وہ مرفوع. آپ یہ نہیں کہہ سکتے اس کے اب اس کا فاعل تو ہے نہیں, تو اس کے اندر پھر ہوا ضمیر ہوگی تو وہ شاید نائب فاعل. اگر وہ ہوا ضمیر بھی تھی نا تو اس کو ہم نے مرفوع بنانا ہے, تبھی وہ نائب فاعل بنے گی. فاعل سارے کے سارے, چاہے فاعل ہو نائب فاعل ہو, وہ مرفوع ہی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا یدربو بن جائے گا, یدربو, اور اس میں جو ہوا ضمیر ہے وہ نائب فاعل بن. انہیں رزق دیا جاتا ہے,
रुज़िक़ु अच्छा, इसको पहले ऐसे बना लेते हैं ना, देखें, उसे मारा जाता है, पहले आप बना लेते हैं उसने मारा उसको, तो क्या बन जाएगा, दरबहू, है ना, यही बन जाएगा ना, दरबा, दरबा के अंदर हुआ ज़मीर है ना, वो क्या बन जाएगी, फाइल बनेगी ना, क्योंकि ये फेल मजहूल तो है नहीं, तो ये फाइल बनेगी। अच्छा, अब उसने मारा उसको, ये आपका कौन सा जुमला बन गया, ये आपका बन गया जिसे हम कहते हैं ना माजी मारूफ बन गया ना, फाइल भी मौजूद है, मफूल भी मौजूद है। ठीक है, जब हम इस फेल को दूरीबा बनाएंगे तो अब क्या करेंगे हम, दूरीबा को, मजहूल बन गया, तो ये आपका क्या करेंगे हम, अभी हम ये माजी पे इसको थोड़ी प्रैक्टिस कर रहे हैं, फिर उस पर भी जाएंगे। दूरीबा, तो ये वाली जमीर जो होगी ना, जो मफूल बन रही होगी, इसको हम क्या करेंगे, मरफू बनाएंगे। तो इसका ये मरफू जमीर जो होती है कौन सी होती है, इसमें हु की हुआ होती है। तो फिर हम क्या करेंगे, इसके अंदर जो हुआ जमीर है उसको हम उसका नाइब फाइल बना दें। हु को नहीं बनाएंगे, हु को अगर बनाएंगे तो वो तो मफूल है, मफूल की जमीर है, हमने नाइब फाइल मरफू जमीर बनानी है। तो आपने ये बना दिया दूरीबा के अंदर। अब इसका तर्जुमा क्या होगा, उससे मारा जाता है। ये उससे का तर्जुमा क्यों आ रहा है, हुआ असल में हु है, असल में हुआ, ये नाइब फाइल है, तो उससे मारा जाता है। यहाँ पर भी उसने मारा उसको, मार इसी को पड़ी है, यहाँ पर भी मार उसी को पड़ रही है, इसी को, बाद वाले को, सिर्फ आपको क्या है, वो जमीर हुआ में चेंज हो गई है, तो वो नाइब फाइल बना दी हमने उठा के, तर्जुमा वही रहेगा। उसने मारा उसको, उसने हटा दिया वो, तो उसे मारा जाता है बन जाएगा। अच्छा, अब ये इसका बनाएंगे, ये जो आपका ना, ये हमारा उसे मारा जाता है, ये आपका मुजारे है, ठीक है ना, तो ये आपका यदरिबू होता है, यदरिबू और युद्रबू हो जाएगा। उन्हें रिज़्क दिया जाता है, करें, फेल मजूर बनाए, फेल मजूर बनाए, रज़ा का क्या होगा, युर्ज़कुना, फिर मजहूल ना, हाँ, युर्ज़कू, युर्ज़कुना, हाँ, युर्ज़कूना था ना पहले, तो ये था ना, उन्हें रिज़्क दिया जाता है। अब हमें बनाना है युर्ज़कूना, कूना बन जाएगा ना, युर्ज़कूना बन जाएगा, बाकी कुछ नहीं करना। यर्ज़कूना को आपने क्या कर दिया, युर्ज़कूना कर दिया, सही। यर्ज़कू क्या होता है, रज़ा का यर्ज़ुकू होता है ना, तो युर्ज़कू हो जाएगा, अभी युर्ज़कू, युफ अलू के वजन पे युर्ज़कू बन जाएगा। अच्छा, यर्ज़ुकू जो था, यर्ज़ुकूना, उसमें ये आपका फाइल बन रहा था, वाओ, ये हम जमीर जो थी ये फाइल बन रही थी। अब यही जमीर जो है वो आपकी नाइब फाइल बन रही है, उसको आप नाइब फाइल बना देंगे, होम को नाइब फाइल बना देंगे, क्योंकि दोनों सेम होती है ना, मफूल में भी यही आती है और फाइल में भी यही आती है। तो नाइब फाइल जब बनाया, मफूल की जमीर को लाके जब फाइल बनाया, नाइब फाइल बनाया, तो वो होम ही रह गई। चलिए आगे, बहुत आसान है इसको बनाना, तुम सब लौटाए जाओगे, वो लौटाए जाते हैं, वो लौटाए जाते हैं, यरजिऊन, हाँ, रजा यरजिऊना होता है, तो फिर युरजाऊना हो जाता है। कुरान मजीद में दोनों तरफ, वो लौटाए जाएंगे, वो लौटना नहीं चाहेंगे, लेकिन वो लौटा जाए, किधर लौटाए जाएंगे, अल्लाह की तरफ। अल्लाह की तरफ कोई भी नहीं जाना था, हर कोई दुनिया में रहना चाहता है, इल्ला कोई बहुत ही ज्यादा तैयारी में बैठा हो, रब से बहुत मोहब्बत करता हो, तो वो कहता है ठीक है भाई मैं दुनिया से चला जाऊं। तो लौटाया जाता है सबको, कोई भी जाना नहीं चाहता वहां पे। अच्छा, तो ये आता है युरजाऊन, आज मस्जिद का दरवाजा खोला जाएगा, तुम सब लौटाए जाओगे, तो हाँ, यहाँ पे तुम था ना, तो हम क्या करेंगे, तुरजाऊना, तुम सब लौटा जाओगे, तरजुऊन से तुरजाऊन हो जाएगा। असल में क्या होता है, माजी होता है रजा, रूट वर्ड क्या है, ये है रजा, और रजा का क्या बनता है, यरजिऊ,
यरजिउ होता है, और फिर यरजिउ से क्या बन जाता है, यरजिऊना, यरजिऊना बन जाता है। और जब हम मजहूल बनाते हैं तो क्या होता है, यहाँ पे दम्मा लगा देते हैं, और जो मिडल लेटर होता है यहाँ पे जेर आ रही है ना, तो इसको जबर कर देंगे, युरजाऊन बन जाएगा, युफ अलू के वजन पे, युफ अलू। यरजिऊ को पहले युरजाऊ में चेंज कर लें और फिर आगे वो नून लगा लें, ये भी हो सकता है। रजा का यरजिऊ होता है, उसको युरजाऊ में चेंज करके फिर वो नून लगा लें, वो सब लौटाया जाए, तुम सब लौटाए जाते तुरजाऊन। शुरू में ता लगा देंगे तो तुम सब लौटाए जाओगे। आगे आज मस्जिद का दरवाजा खोला जाएगा, खुला जाएगा यानी, हाँ आप आज वो तो अल यौमा हो जाएगा ना, एंड पे लगाएं, शुरू में लगाएं, कहीं भी लगाएं, उसको शुरू में लगा लें अल यौमा। मफ्ताहुन बाब, तो क्या हो जाएगा, मस्जिद का दरवाजा, मुरक्कब इजाफी बन गया ना, बाबुल मस्जिद। बाबुल मस्जिद, तो खोलने के लिए क्या होगा, युफ्ताहू, है ना, युफ्ताहु बाबुल मस्जिद, युफ अलू के वजन पे युफ्ताहू हो जाएगा, युफ्ताहू, युफ्ताहू। एक ही दरवाजा है तो युफ्ताहू ही आएगा, जमा नहीं आएगी। युफ्ताहू अल यौमा युफ्ताहू बाबल, बाबुल आएगा या बाबल आएगा, बाबल है बाब नहीं, बाबुल आएगा, बाबुल मस्जिद, क्योंकि ये नाइब फाइल बन रहा है ना। तो हम ये पहले क्या था, ये बाबई था, बाबल मस्जिदी। तो जब हमने मजहूल बनाया तो हमने मफूल को उठा के क्या किया, दमा लगा के बाबुल मस्जिदी कर दिया, नाइब फाइल बना दिया, क्योंकि फेल क्या है, मजहूल हो गया ना, तो मजहूल फेल का फाइल नहीं होता, तो ये नाइब फाइल होगा, बाबुल मस्जिदी, मफूल को उठा के हमने बनाया। असल जुमला क्या था, अल यौमा दरवाजा खोला जाता है। अब यहाँ पे तो खोला जाएगा है ना, तो अगर हमारा वक्त खोला जाता है तो अल यौमा यफ्ताहु, यफ्ताहु, फतहा यफ्ताहु, वहां पर भी ता पे जबरी होगी, ठीक है, और मजहूल में भी ता पे जबर है, चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ी। नसरा में चेंज करने की जरूरत पड़ती है, और इसमें भी करती है, दराबा में जरूरत पड़ती है, क्योंकि वहां पे जेर और दमा होता है तो उसको जबर में चेंज करना होता है। अल-यौमा युफ्ताहु बाबुल मस्जिदी, तो वो क्या था, अल-यौमा यफ्ताहु बाबल मस्जिदी, आज के दिन दरवाजा खोला जाता है, मस्जिद का दरवाजा खोला जाता है। तो ये क्या हो गया, आज मस्जिद का दरवाजा खोला जाएगा, तो वो जो बाबल मस्जिदी था उसको हमने बाबुल मस्जिदी कर दिया, नाइब फाइल बना दी। अच्छा, उस मुन्नस से कोई सिफारिश कबूल नहीं की जाएगी। अब ये जो जुमला है इसको बनाना है, तो कबूल की जाएगी क्या होगा, ये तो कुरान मजीद की आयत है, बड़े आराम से आप कर लेंगे, अगर आपको याद है, सूरह बकरा में आती है, 2 दफा आई है। तो उस मुन्नस से, यानी उस जो मुन्नस जान है ना, इंसान की जान जो होती है, नफ्स जो होता है मुन्नस होता है, तो उसका क्या बनाएंगे, कबूल करने के लिए क्या होगा, कबल कबला कबिला या कबला, कबला होता है कबला यकबिलु, कबला यकबिल यकबलु होता है, ये यकबिलु होता है, होगा ना, नहीं, कुबिला, इसका थोड़ा सा मुझे हो रहा है मसला, कुबिला यकबिलु, दोनों तरफ जेर नहीं आ सकती, कबला यकबिलु, कबला यकबिलु, चलो कुछ भी कर लेते हैं ना, ठीक है, तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो फिर जब मजहूल बनाएंगे तो युक बलू बन जाएगा ना, मजहूल जब बनाएंगे तो युक बलू बन जाएगा, युफलू के वजन पे। तो अब क्या बनेगा, युक बलू से ला युकबलू, ला तुकबलू, तुकबलू मैं क्यों कर रही हूँ, क्योंकि आगे मैं मुन्नस ला रही हूँ ना, तो जब मुन्नस कोई चीज होती है तो उसका फेल भी मुन्नस आता है। ला तुकबलू नहीं कबूल की जाएगी, तुकबलू, तकबलू से तुकबलू हो गया, तुकबलू
किस से कबूल नहीं की जाएगी, किसी जान से, यानी मोहन्नस ला तुकबलू भी कह सकते हैं, ला युकबलू भी कह सकते हैं, दोनों कह सकते हैं, ठीक है ना। अब आगे क्या लगाना है, फर्स्ट करो तुकबलू लगा लिया, तो मिनहा उस मुअन्नस से, तो हा की ज़मीर लगाएंगे, ला तुकबलू मिनहा। कुरान मजीद में युकबलू भी आता है, मिनहा और तुकबलू, ला तुकबलू मिनहा शफाअतुन, शफाअतुन कोई सिफारिश, तो ये आपका नाइब फाइल बन जाएगा, ये वाला शफाअतुन। यहाँ पर ये मजहूल है तो इसका ये नाइब फाइल बन जाएगा और ये मुताल्लिक बन जाएगा, ला तुकबलू मिनहा शफाअतुन। सही है ना, कुरान मजीद में आता है। ला युकबलू भी आता है, तुकबलू भी आता है, क्योंकि जो हमारी यहाँ पे मुन्नस आ रहा है ना, तो जो यहाँ हा से मुराद क्या है, यानी नफ्स, जान। तो नफ्स और जान जो होती है, ये नफ्स अरबी में कहते हैं, जान उर्दू में कहते हैं, तो ये मुअन्नस होता है, नफ्सुन मुअन्नस होता है, तो इसलिए हा की ज़मीर लाए यहाँ। बहरहाल कोई बात नहीं, वो कत्ल करते हैं और कत्ल की, ये भी कुरान की आयत है। पहले तो आप बनाइए मारूफ, वो कत्ल करते हैं, फाइल का पता है ना, तो क्या बनेगा, कतला कत्ल से मुजारे बनाइए, यक्तुलू, वो सब यक्तुलूना, हाँ यक्तुलूना, वो सब कत्ल करते हैं, यक्तुलूना वो कत्ल करते हैं, फाइल क्या बनेगा, इसमें फाइल मौजूद है वो, तो फाइल क्या होगा यक्तुलूना का, युक्तिलूना यक्तुलूना, इसका फाइल बताए ना मुझे, ये होम ज़मीर है, यक्तुलूना, इसमें फाइल आपका क्या है, यक्तुलूना, ये आपका मारूफ फेल है, इसमें जो है आपका क्या बन रहा है, ये वो जो है, ये हम ज़मीर आपका फाइल बन रहा है, नाइब फाइल नहीं बन रहा, क्योंकि ये मजहूल नहीं है ना, तो यक्तुलूना में ये फाइल बन रहा है, वो कत्ल करते हैं, फाइल का हमें पता है, और वो कत्ल किए जाते हैं, अब ये मजहूल है, पैसे वाइस है, तो यहाँ पर क्या आएगा, वाह युक्तलूना ना, वेरी गुड, युक्तलूना, इसको मजहूल बना देंगे, युक्तलूना बन जाएगा। तो ये कुरान मजीद में आता है यक्तुलूना व युक्तलूना, और ये कहाँ पर आता है, ये आता है आपका आले इमरान का आखिरी रुकू, उसमें आता है ये जुमला, वो कत्ल करते हैं और वो कत्ल किए जाते हैं अल्लाह के रास्ते, फी सबीलिल्लाही, ठीक है, वो दूसरों को कत्ल भी करते हैं और खुद भी वो शहीद होते हैं, ये मतलब है इसका। तो ये बहुत ही आसान था, इसमें वो लिखा हुआ है ना, तो इसका मतलब है ये आपका एक्टिव वॉइस है, और इसमें आपका वो नहीं लिखा हुआ, वो कत्ल किए जाते हैं, वो गायब है, तो वो आपका मजहूल होगा। तुम सब से सवाल नहीं किया जाएगा, पहले तो ये बना लें कि तुमसे सवाल किया जाएगा, फिर नहीं बना देना, तुम सबसे सवाल किया जाएगा, सवाल किया जाएगा, तुम सबसे, माजी क्या होता है, रूट वर्ड निकालें सवाल का, सीन हमजा लाम, सअला माजी होता है, मुजारे क्या बनेगा, यसअलू, यसअलू, तो आपका क्या हो गया, वो हो गया ना, ये मारूफ, वाहिद मुज़क्कर जी, हाँ यसअलू जो है ये आपका वो हो गया, फिर यसअलूना हो जाएगा, जमा बनेगा, तो अब इसका मजहूल बना लें, ये तुम सब है ना, तो तुसअलूना हो जाएगा ना, तुसअलूना हो जाएगा, तुसअलूना हो जाएगा, यसअलूना वो सवाल किए जाते हैं, वो सब सवाल की, और अब हमने नहीं किया जाएगा तो क्या करेंगे, शुरू में ला लगा देंगे, ला तुसअलूना हो जाएगा, ला तुसअलूना हो जाएगा, तुम सब सवाल नहीं कर, मुश्किल नहीं होता, उर्दू का जुमला देख के आप घबराया ना करें, अरबी में बहुत छोटा सा बनता है और बहुत आराम से बन जाता है। मुझे तो पता नहीं लोग इसको क्यों इतना मुश्किल समझते हैं, मुझे तो ABC की तरह लगती है अरबी की, कभी मैं कहीं अटक जाती हूँ, ये फितरी बात है, ये नॉर्मल बात है,
لیکن بہت آسان ہے, بہت ہی آسان. اچھا وہ اٹکتے بھی ہم تب ہیں جب اپنا کانفیڈینس لوز کر دیتے ہیں. کانفیڈینس لوز نہیں کرنا. اچھا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا. نہیں کیا جائے گا. لا یرحم لا لا یر لا یر یرحم. لا یرحم, اصل میں کیا تھا یرحمو, تو یرحمو ہو جائے گا یفعلو کے وزن پہ. بس وزن یاد رکھیں, ٹھیک ہے نا, اور ہمت نہیں آ رہے. یرحمو ہمیشہ مشکل کے بعد آسانی ہے, بلکہ مشکل کے بعد دو آسانیاں ہیں, دو آسانیاں. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا وَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. دو دفعہ اللہ تعالیٰ نے ایک ہی سورہ, چھوٹی سی سورہ میں فرمایا ہے فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. عسرت کا مطلب ہوتا ہے تنگی, اور یسرا کا مطلب کہتے ہیں نام, لوگ نام بھی رکھتے ہیں نا, یسرا آسانی. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا وَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, دو بار آتا ہے. تو یعنی تنگی کے بعد دو آسانیاں آتی ہیں. تنگی ایک ہی ہوتی ہے, آزمائش ایک ہی ہوتی ہے, اس کے بعد جو انعام ملتے ہیں نا وہ ڈبل ملتے ہیں, انعامات ملتے ہیں. اچھا مجرم قیامت کے روز اپنے چہرے سے پہچانے جائیں گے. میم یہ جو اس پر ہے, اس کا کچھ ضمیر وغیرہ لگائیں گے, رحم نہیں کیا جائے گا اس پر, اس کے لیے کچھ لگائیں گے؟ اس پر رحم نہیں کہ یرحمون, بس رحم بس نا. نہیں کیا جائے. اصل میں وہ جو آپ کے اس پر جو وہ کہہ رہے ہیں نا, جی وہ آپ کی وہ ضمیر ہے نائب فاعل کی, جو اصل میں مفعول تھی. اچھا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا نا, تو نہیں, اس کے لیے تو لا آ گیا نا, وہ اس کو تو چھوڑ دیں نہیں کے لیے. باقی ہمارا یرحمو تھا نا, رحیمہ یرحمو. اچھا اب یرحمو کا مطلب جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے آپ کا وہ رحم نہیں کرتا, ٹھیک ہے نا. اور کس پر جی رحم نہیں کرتا, آگے کوئی مفعول ہوگا نا, کوئی جی مفعول ہوگا نا جس پہ رحم نہیں کرتا. رحیمہ یرحمو, وہ رحم نہیں کرتا آگے کسی پہ. ہو لگا دو, ہو لگا دو, کوئی بات نہیں, ہو لگا دو, وہ رحم نہیں جی کرتا اس پر. تو جب آپ یرحمو کرتے ہیں تو یہ جو ہے نا, یہ یہاں پر یہی والی ضمیر ہو سے ہوا چینج ہو کے نائب فاعل بنتی ہے. تو یہ ہو جو ہے نا اس پر, وہ رحم نہیں کرتا اس پر, تو وہ اس پر رحم نہیں کیا جاتا, وہ یہاں پر آپ کا اب ہوا کے ترجمے سے اس پر رحم نہیں کیا جاتا. یہ اسی کا ترجمہ یہاں پر آ رہا ہے, نہیں وہ رحم جی کرتا صحیح, اس مطلب پر. اس کے اندر ہی انکلوڈ ہو گیا ہے. ہاں بس وہ اندر آ گیا, ابھی مرفوع ہو کے نا, تو وہ ضمیر اندر آ گئی ہے. تو وہ اس پر جو ہے نا وہ مفعول تھا, اب یہاں پر وہ نائب فاعل بن رہا ہے. اچھا مجرم قیامت کے روز اپنے چہروں سے پہچانے جائیں گے. پہچاننے کے لیے کیا ہوتا ہے, عرفہ یعرف, یہی ہوتا ہے نا. اچھا اب عرفہ یعرف ہوتا ہے اور یعرف, اب اس کا کیا بن جائے گا, یعرف کا مجہول بنائے, عرفہ تو ماضی ہو گیا, عرفہ ہو جائے گا, اس کا یعرفہ کا کیا ہو جائے گا, یعرفو, ٹھیک ہے نا. اور جب ہم نے مجرم بہت سارے ہیں نا, پہچانے جائیں گے, بہت سارے مجرم ہیں, تو پہچانے جائیں گے تو کیا ہو جائے گا, یورفونا ہو جائے گا, یورفونا ہو جائے گا. ہاں یورفونا ہوگا نا, یورفو تو وہ ہے نا, اس میں تو فاعل ہے نا وہ ضمیر. اس کا جب ہم مجہول بنائیں گے تو یورفو بنے گا نا, تو یورفو کو جب جمع بنائیں گے یورفونا ہو جائے گا. اب یورفونا آگے کیا ہوگا, پہچانے جائیں گے. کون پہچانے جائیں گے, مجرم. ہاں تو مجرم کو کیا بنائیں گے, نائب فاعل بنائیں گے نا. تو مجرمونا, نائب فاعل مرفوع ہوتا ہے نا, المجرمون. المجرمون, ویری گڈ, مجرمون. مجرمین یہاں پر جو ہے نا, اگر یہ ہوتا نا تو مفعول بنتا تو مجرمینہ بنتا, ٹھیک ہے نا. وہ پہچانیں گے مجرموں کو, یا وہ پہچانیں گا مجرموں کو, جو بھی ہوگا وہ یہاں آ کے آپ کا کیا بن جائے گا, مجرمونہ بن جائے گا.
मुजरिमीना मुजरिमूना बन जाएगा, नायब फाइल बन। अच्छा, अब अपने उनके चेहरों से पहचाने जाएंगे तो क्या होगा, योरफल मुजरिमूना बी सीमाम। अच्छा, यहाँ पर हम आपने कभी देखा नहीं होगा इस तरह से योरफूना लिखा हुआ, जब फेल स्टार्ट होता है तो हमेशा फेल क्या आता है, वाहिद आता है। जी। योरफूना आपने कभी शुरू में नहीं देखा होगा, है ना। जब भी आपका फाइल इसम जाहिर आता है तो फेल आपका क्या आता है, ये वाहिद आएगा, वाहिद आएगा। तो मैंने इसको आपको बताते बताते इसको जमा लिख दिया। योरफुल मुजरिमूना, पहचाने जाएंगे मुजरिम अपनी, किससे पहचाने जाएंगे, अपने चेहरों की अलामतों से। तो अपने चेहरों के अलामतों को छोड़ दें, अपनी अलामतों से कर लें। बी सीमा होम, क्योंकि कुरान में इसी तरह से आता है ना, बी सीमा होम, यानी अपने चेहरों की अलामतों से पहचाने जाएंगे। और कब पहचाने जाएंगे, क़यामत के रोज, यौमल क़यामती। तो इसके दो जो हैं वो आ रहे हैं मफूल, एक तो क़यामत के दिन यौमल क़यामती, ये एक आ रहा है मफूल, और एक मफूल आ रहा है मुजरिमूना, जो कि मुजरिमीना था ना पहले, तो आपने उसको नायब फाइल बनाया, तो ये भी आपका मफूल ही था। तो योरफुल मुजरिमीना बी सीमाहुम, सीमा होते हैं बी सीमाहुम यानी अपने चेहरों के अलामतों से, यौमल क़यामती, यौमुल क़यामती नहीं आएगा, यौमल क़यामती। तो ये इसका सीमा हम बनेगा, स्वाद से आएगा, नहीं सीन से आएगा। बी सीमा लिख के बता देती हूँ, बी और बी सीमा हम, तो ये सीन है, ठीक है। सीन के आगे या आएगी बी सीमा हम। लिखना थोड़ा मुश्किल होता है लेकिन कोशिश करते हैं। बी सीमा, सीन से आएगा। ये बी है, बी के नीचे जेर है, फिर सीन है, और सीन के बाद आपका या है। यहाँ बी सीमा, हर पे जब बा है तो हिम करना जरूरी नहीं है ना, नहीं बी इसका, सीमा हिम। हाँ इसका तर्जुमा बी का नहीं लाएंगे, ठीक है ना, वो आपका सिला बन रहा है ना। सीमा हम अपने चेहरों की अलामतों से पहचाने जाएंगे, ठीक है। तो सीमा के अंदर ही अपने चेहरों के, सीमा होती चेहरों की अलामतें, ठीक है। तो इस तरह से ये बन जाएगा युरफुल मुजरिमूना बिसीमाहुम, और आगे क्या आएगा, यौमल क़यामती। बी की वजह से सीमा जो है ना उसको मजरूर नहीं कर सकते ना, हिम को पूछ रही थी, हुम जो जमीर है उसको मजरूर तो वो करना तो नहीं। अपने चेहरों से आएगा ना, बी अच्छा, सीमाहुम। वो तो आपका मुतल्लिक फेल है, तो वो तो उसमें भी वैसे ही आएगा और इसमें भी वैसे ही आएगा, दोनों सूरतों में। अगर आप दूसरा बनाएंगे ना, या रफुल मुजरिमूना, मुजरिम या रफू, वो पहचानेगा, या रफू कौन पहचानेगा, आगे फाइल आएगा ना, या रफुल्लाहु, या इस तरह से कुछ आएगा, या रफू तो फाइल आएगा, और फिर मुजरिमीना आएगा, तो फिर जब फाइल यूरफू बनेगा तो फाइल हट जाएगा, तो मुजरिमीना मुजरिमूना हो जाएगा। लेकिन बी सीमा हो, वहां पर भी मुतल्लिक बन रहा है, यहाँ भी मुतल्लिक बनेगा, उसमें कोई चेंजिंग नहीं आएगी। यौमल क़यामती, वहां भी यौमल क़यामती है, यहाँ भी यौमल क़यामती, बस आपका मुजरिमीना मुजरिमूना बन जाएगा, और जब आपका फेल यारफू से यूरफू बनेगा, बस ये फर्क पड़ेगा और कुछ नहीं होना। मुतालिक फेल भी वही रहेगा, और सेकंड वाला मफूल यौमल क़यामती भी वैसे ही रहेगा, वो सेकंड मफूल है, जिसको मफूलन फी ही भी कहते हैं ना। काम कब हुआ, कब पहचाने जाएंगे, क़यामत के दिन, तो आपका मफूलन फी ही कहलाता है। अच्छा, ये किताब जो मफूलन बी ही होता है उसको तो हम नायब फाइल बना लेते हैं ना, तो जो मफूलन फी होता है, जो टाइम बता रहा होता है, जगह बता रहा होता है, उसको हम फिर वैसे ही रहने देते हैं। ये किताब अनकरीब पढ़ ली जाएगी। अब क्या होगा, पढ़ ली जाएगी, ये आपका फेल है। हाँ, ये आपका फेल है। पहचाने जाएंगे, ये आपका फेल है, मजहूल है, ठीक है। रहम नहीं किया जाएगा, ये आपका फेल है। सवाल नहीं किया जाएगा, ये आपका फेल है, ये शुरू में आएगा। चले अब बनाए, पढ़ ली जाएगी। पढ़ने के लिए क्या लफ्ज यूज होता है, क़राअ होता है ना, क़राअ यक़रअ,
यक़रऊ। और अगर हम कहें कि अनकरीब पढ़ ली जाएगी, जैसे सयक़रऊ। हाँ सयक़रऊ, जैसे आता है ना सयक़ूलु सुफ़हाउ, अनकरीब कहेंगे वो लोग ना, तो इसी तरह क्या होगा। सौफ़ा भी लगा सकते हैं ना मैम? सोफा नहीं लगा सकते, सोफा होता है थोड़ी देर बाद, ओके अनकरीब जो आता है ना वो सीन ही आता है। जी। सौफा तालमून यानी थोड़े अरसे बाद, तो अनकरीब के लिए लफ्ज़ सीनी आता है। सा, अब किताब है ना, तो किताब मुज़क्कर है ना, तो हम तुक़राऊ नहीं लाएंगे, हम क्या करेंगे, क्योंकि मुज़क्कर आगे किताब है, तो हम क्या कहेंगे, सयुक़राऊ, ये किताब, ये किताब के लिए क्या होगा, सयुक़राऊ हाज़ल किताबु। हाज़ल किताब। ये भी नाइबुल फाइल बनेगा। नाइबुल फाइल बनेगा, तो वो युक़राऊ, युक़राऊ, सयुक़राऊ, करा यक़राऊ था, लेकिन जब मजहूल बना तो युक़राऊ बन गया, सीन लगाया करीब लिए, सयुक़राऊ हाज़ल किताबा या हाज़ल किताबु, क्या लिखूं मैं, किताबु या किताबा? किताबु नाइबुल फाइल बनेगा ना। ये किताब सही है, तो ये किताब जो है ये फाइल उसका नाइबुल फाइल, पहले क्या थी, मफूल थी, हाज़ल किताबा थी, अब क्या हो गई, हाज़ल किताबा थी पहले, और अब क्या है, हाज़ल किताबु बन गया। उसने पढ़ी ये किताब, ठीक है ना, तो ये होता यक़राऊ हाज़ल किताबा, उसने पढ़ी फाइल उसके अंदर मौजूद है, या नाम भी ले सकते हैं किसी, यक़राऊ हामिदुन हाज़ल किताबा, तो हाज़ल किताबा मफूल बन रहा था। अब जब हमने मजहूल बनाया, बीच में से हामिद को हटा दिया जो भी फाइल था, तो ये सयुक़राऊ हाज़ल किताबु हो जाएगा, हाज़ल किताबा को हाज़ल किताबु बना देंगे। आपको पता है ना कि इस हाज़ा का असल में मफूल तो यही है, नाइब फाइल भी यही है, इसके अराब यहाँ से नजर आता है कि ये क्या बन रहा है, मरफू है या बदल है ना वो। बस काफी है क्लास इतनी, इसको कर लें हज़म, जी मैम। ठीक है, इंशाल्लाह इतना काफी है। और मजहूल जो है इसमें इस तर्जुमे पे तो थोड़ा सा फिर गौर कीजिएगा, नहीं तो कोई असर ना, कुरान मजीद से आप मिसालें जाके देख लेते हैं, कुरान मजीद में मिसालें आती हैं बहुत ज्यादा। जब भी आप देखें फिर मजहूल आ रहा है ना, जैसे खुलिका आ रहा है, तो खुलिका के आगे अल इंसानु लिखा होगा, खलका के अंदर वही इंसानु अल इंसाना लिखा होगा, जब उसका फाइल अल्लाह मौजूद होगा। तो दोनों तरह से जुमले आते हैं, फिर मजहूल भी आता है, मारूफ भी आता है। मारूफ के आगे फाइल जिक्र किया जाता है, ठीक है, और फिर मफूल जिक्र किया जाता है। और ये जो मजहूल बनता है ये मुतअद्दी अफ़ाल, मुतअद्दी अफ़ाल कौन से होते हैं पहले मुझे बताएं, लाजिम कौन से होते हैं, मुतअद्दी कौन से होते हैं, इसको पक्का करें। लाजिम यानी जिसमें मफूल जरूरी नहीं है, हाँ हाँ, अगर और मफूल मुतअद्दी है में ही नहीं, मफूल जरूरी है। अगर मफूल है ही नहीं फिर लाजिम है, तो फिर उसका मजहूल नहीं बनेगा, क्योंकि हमने मफूल को क्या करना है, उठा के मरफू बना के नाइब फाइल बनाना है। समझ आ रही, मफूल को ही तो हम नाइब फाइल बनाते हैं ना, मरफू बना के, चाहे वो नऊन हो चाहे वो जमीर हो। वहां पे मैंने आपको बताया था हु जमीर को हम जो मफूल बन रही है उसी को हम जाके नाइब फाइल बनाते हैं, उसको हम मरफू करते हैं, उसकी ऑल्टरनेट जमीर हुआ लाते हैं, उसको हम नाइब फाइल बनाते हैं वहां। अगर ये होगी नहीं तो फिर हम क्या बनाएंगे, फाइल को तो हम नाइब फाइल नहीं बना सकते ना, मजहूल में तो फाइल होता ही नहीं है, खाली होता है फाइल से, तो फिर हम क्या करेंगे, फिर हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो हमने तो इसी को बनाना है। तो ये जमीर तभी होगी जब फेल मुतअद्दी होगा, मुतअद्दी होगा। मुतअद्दी बीमारियां भी होती हैं ना, मुतअद्दी बीमारियां कौन सी होती हैं, जो एक से दूसरे को लगती हैं, है ना, ट्रांसफर होती हैं, है ना। तो यहाँ पर भी क्या होता है, फेल का जो असर होता है ना वो ट्रांसफर होता है मफूल के ऊपर, सिर्फ फाइल तक नहीं रहता, लाजिम में फेल का असर फाइल तक रहता है, वो चला गया। और अगर हम उसको वो करेंगे
متعدی بنائیں گے تو وہ لے گیا. اب اس کا اثر کس پہ پڑ رہا ہے؟ مفعول پہ پڑ رہا ہے. کس کو لے گیا بھائی؟ اس کو لے گیا. جب اس کو ہم متعدی کریں گے تو اس کا وہ مفعول آنا آگے ضروری ہے. تو پھر ہم کیا کرتے ہیں، جب مجہول بناتے ہیں فائل کو بیچ میں سے گم کر دیتے ہیں تو وہ ہماری ضمیر ادھر بن کے مرفوع، یا ہمارے کوئی اسم آ رہا ہو انسان نہ آ رہا ہو تو انسانوں کر کے ہم بنا رہے. تو قرآن مجید میں آپ جب تلاوت کرتے ہیں نا دیکھا کریں فعل مجہول آیا ہے تو یہاں پر اس کا نائب فاعل کیا ہے. اچھا اب اگر دو مفعول آ جائیں تو کیا ہوگا؟ اگر ایک مفعول ہوگا تو وہ تو ہم نائب فاعل بنا دیتے ہیں مرفوع کر کے. اگر دو مفعول ہو رہے ہوں تو پھر کسی کسی فعل کے دو مفعول بھی آتے ہیں نا، تو پھر ہم کیا کریں گے، پہلے والے جو پہلا والا مفعول ہے اس کو تو ہم نائب فاعل بنا دیں گے ضمہ دے کے، اور دوسرا والا جو مفعول ہوگا نا اس کو ایز اٹ نسبی حالت میں رہنے دیں گے. ٹھیک ہے نا؟ جیسے میں نے کہا تھا کہ حسیبہ، مثال دیتی ہوں، حسیبہ حامدن خالدن. آپ کو پتا ہونا چاہیے فاعل کیا ہے مفعول کیا ہے، سب کو پتا ہونا چاہیے آگے بڑھنا ہے. تو یہ فاعل ہے جس پہ ضمہ آ رہا ہے، یہ مفعول ہے. ٹھیک ہے. اب یہ جملہ پورا نہیں ہے. سمجھا گمان کیا حامد نے خالد کو، نہیں پورا ہوا نا جملہ، ابھی میننگ پورا نہیں ہو رہا نا. ہم نے مفعول بھی ڈال دیا، فاعل بھی ڈال دیا، پھر بھی مطلب پورا نہیں ہو رہا. اس کا مطلب ہے اس فعل کو دو مفعول چاہیے. تو ہم کیا لکھیں گے؟ عالمن. یہ ایک اور مفعول ڈالا ہے میں نے. ٹھیک ہے. تو اب یہ کیا بن جائے گا؟ گمان کیا حامد نے خالد کو، اب جملہ جا کے پورا ہوگا عالم. ٹھیک نا؟ عالم گمان کیا، اس نے اس کو عالم سمجھا. کس کو؟ خالد کو. حامد نے خالد کو عالم سمجھا. اب کمپلیٹ جملہ بنائیے. اگر اس کو ہٹا دیں گے ایک مفعول کو تو جملہ پورا نہیں ہے. تو کبھی کبھی دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں. اب جب دو مفعول ہوتے ہیں تو یہ آپ کا حسیبہ بنتا ہے نا مجہول. ایسے ہی بنے گا نا، چاہے مضارع میں بنائیں ماضی میں بنائیں. تو یہ آپ کا ختم ہو جائے گا بیچ میں سے. تو اب ہم کیا کریں گے، جب ہم نے مجہول بنایا تو ہم اس مفعول کو مرفوع لا کے یہاں پہ لگائیں گے نا، نائب فاعل بنائیں گے. کیا بنے گا؟ خالدن. خالدن سمجھا گیا. یہاں پہ سمجھا مطلب آ رہا تھا، یہاں پہ سمجھا گیا خالد کو. خالد دن ہوئے گا، یہ دن تھا یہاں پہ، اس کو ہم نے ضمہ دے کے نائب فاعل بنا لیا. فاعل ہو یا نائب فاعل ہو اس کے اوپر ضمہ ہی ہوتا ہے، نائب فاعل. تو اب یہاں پہ دوسرے مفعول کا کیا کریں گے، اس کو ہم ایسے کا ایسا ایز اٹ منصوب لائیں گے، تب جا کے ترجمہ صحیح ہوگا. سمجھا گیا خالد عالم. یہاں بھی خالد عالم ہی سمجھا گیا تھا. میننگ میں کوئی فرق نہیں آنا چاہیے. تو اب یہاں پر اگر ہم عالم نہیں لگائیں گے فرض کرو تو یہ ہو جائے گا سمجھا گیا خالد. اب کیا مطلب پورا ہی نہیں ہے. سمجھا گیا خالد، کیا سمجھا گیا؟ تو یہ دوسرا مفعول عالمن ایز اٹ لائیں گے. اس کو مرفوع حالت میں نہیں لانا، اس کو نائب فاعل نہیں بنانا. سمجھ آئیے بات؟ جی یہ متعدی فعل ہوگا نا. ہاں یہ متعدی فعل ہے، بلکہ ڈبل متعدی ہے، اس کو دو مفعول چاہیے. یہ متعدی الا مفعولین ہوتا ہے، الا مفعولین، دو مفعولوں کی طرف. کچھ فعل جو ہوتے ہیں وہ متعدی الا مفعولین ہوتے ہیں، دو فعلوں کی طرف متعدی ہوتے ہیں، جن میں سے حسیبہ بھی ہے، جعل بھی ہے، بہت سارے ہوتے ہیں جن کو دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں. جعل فعل بھی ہے. اب دیکھیں قرآن مجید میں آتا ہے جعل اللہ، بنایا اللہ نے زمین کو، الارض یا السماء کو، چھت ہے نا. تو الارض جعل اللہ، بنایا کون ہے؟ بنانے والا کون ہے؟ فاعل کون ہے؟ اللہ ہے. ٹھیک ہے نا. اب اللہ تعالیٰ نے کیا بنایا؟ زمین. کس کو بنایا؟ پہلے تو کس کو بنایا اور پھر کیا بنایا؟ تو کس کو بنایا؟ الارض. تو یہ آپ کا پہلا مفعول ہو گیا. اور پھر کیا بنایا؟ زمین کو کیا بنایا؟ فرش. تو کیا آتا ہے قرآن مجید میں؟ فرشن آتا ہے نا.
آپ صورت اب جب پڑھیں گی نا آپ قرآن تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ یہ اس کا دوسرا مفعول ہے اور یہ پہلا مفعول ہے. جعل کو 2 مفعول چاہیے. اب ظاہر ہے یہ متعدی فعل ہے نا, اس کے مفعول آ رہے ہیں نا آگے, تو اس کا مجہول بھی بنے گا جُعِلَ. جب یہاں سے ہٹائیں گے نا فاعل کو تو جُعِلَ الْأَرْضُ فَرْشًا, اس کو ہم نائب فاعل بنا دیں گے جُعِلَ کا, اور اس کو ایسے رہنے دیں گے. اسی طرح جَعَلَ اللَّهُ السَّمَاءَ, چھت کو کیا کہتے ہیں؟ فرش. تو زمین کو تو فرش کہتے ہیں نا, اور چھت کو کیا کہتے ہیں؟ کیا آتا ہے وہاں پہ لفظ چھت کے لیے؟ نہیں پتا. نہیں پتہ نا, آپ دیکھیے گا سورۃ البقرہ میں جا کے, بہت شروع میں آتا ہے, جہاں پر آتے ہیں نا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون هو الذی جعل الارض فراشا, ہوا ہے یہاں پر فراشن, میں نے فرش دیکھا. جب آیت پڑھتے ہیں ہم تو سمجھ آتی ہے. والسماء بناء, چھت کو کہتے ہیں بناء. مجھے بھی یاد نہیں آ رہا تھا, میں نے جب پورا پیچھے سے پڑھا تو مجھے یاد آیا کہ بناء. اب یہاں پہ حمزہ سے پہلے الف آ رہا تو ایک اور حمزہ نہیں لگائیں گے, ٹھیک ہے. الف کے بعد حمزہ آ جائے تو ایک اور الف آگے نہیں لگاتے, یہ ایکسیپشن ہے نا. ویسے تو لگاتے ہیں, جیسے میں نے یہاں فراشن میں لگایا ہے, کیونکہ یہاں پہ الف کے بعد حمزہ نہیں آ رہا تھا نا. تائے مربوطہ اور حمزہ کے بعد نہیں ہاں آتا. بالکل, وہ ایکسیپشن ہے. تو یہ چیزیں آپ یاد رکھیں گے. بنا ان, اب جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا جہاں بھی قرآن مجید میں جعل فعل آئے گا اس کے 2 مفعول آئیں گے. جب وہ مجہول بنے گا تو پھر آپ کیا کریں گے, جب وہ مجہول بنے گا تو پھر آپ اس میں فاعل تو ہوگا نہیں, تو پھر آپ اس پہلے والے مفعول کو اٹھا کے الارض کر دیں گے. جُعِلَ الارض, بنائی گئی زمین, بنایا گیا زمین کو فرش. اس دوسرے والے کو ایز اٹ فراشن لکھ دیں گے. وَالسَّمَاءَ بِنَاءً, وَالسَّمَاءَ, تو وہاں پر جو ہے نا واو کے بعد جُعِلَ یا جو بھی جعل اللہ ہے وہ آپ کا معذوف ہے, دوبارہ نہیں لائے. ہم اردو میں بھی کہتے ہیں نا بنایا اللہ نے زمین کو فرش اور آسمان کو چھت. ہم یہ دوبارہ نہیں کہتے کہ بنایا اللہ نے آسمان کو چھت. تو عربی میں بھی ایسے ہوتا ہے. یہ پھر ہم نکال دیتے ہیں جعل اللہ, بیچ میں سے نکال دیتے ہیں جب ہم بنا رہے تھے دوبارہ جملہ. جعل اللہ الارض فراشا والسماء بناء, تو والسماء صرف لکھ دیتے ہیں, اور اس میں ہڈن کیا ہوتا ہے, والسماء اور آسمان کو چھت. یہ بھی مفعول ہے, والسماء بھی اور بناء بھی یہ مفعول ہے. لیکن کس کا مفعول ہے, یہاں پہ تو فعل آیا ہی نہیں, تو وہی والا فعل جعل اللہ, وہی فعل اور فاعل یہاں پہ کام کر رہے ہیں. وَجَعَلَ اللَّهُ السَّمَاءَ بِنَاءً. تو کتنی جگہ بچ گئی نا قرآن کے اندر, والیوم چھوٹا ہو گیا, میننگ میں بھی کوئی فرق نہیں آیا. ہم اردو میں بھی ایسی بولتے ہیں, بالکل ایسی بولتے ہیں. بنایا اللہ نے زمین کو فرش اور آسمان کو چھت. دوبارہ تو نہیں کہتے بنایا اللہ نے آسمان کو چھت. تو اسی طرح عربی میں بھی ہوتا ہے, وہ چیزیں ماض اور وہ لا کے بیچ میں سے حذف کی جاتی ہیں. یہاں پر تھا جعل اللہ السماء بناء. تو یہ جب آپ گرامر پڑھتے ہیں نا تو پھر اب نا آپ کنفیوز ہوتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کس کا مفعول بن رہا ہے اور یہ کس کا مفعول بن رہا ہے. فعل تو آ ہی نہیں رہا یہاں پہ, تو وہی والا فعل ہے جعل اللہ, اس کو 2 مفعول چاہیے ہوتے ہیں. تو یہاں السماء پہلا مفعول بن گیا اور پھر بناء دوسرا مفعول بن گیا, جیسے یہاں پہ بنے تھے, لکھا نہیں جاتا. پھر جب مجہول بنائیں گے تو پھر کیا کریں گے, پھر پہلے والے مفعول کو ہم دمہ دے دیں گے اور دوسرے کو ایز اٹ لکھ دیں گے. سمجھ آ گئی بات؟ چلیے ٹھیک ہے, جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عائشہ ذرا مائک لیں گے آپ, مائک لے سکتی ہیں عائشہ؟ جی ہاں جی, آپ کو سمجھ آیا کچھ؟ کوشش کر رہی ہوں سمجھنے کی. ہاں نہیں, آپ لگی رہیں, ٹھیک ہے. دیکھیں یہ چیزیں دوسری کلاسز میں بھی آپ نے نوٹ کیا ہوگا, فعل مجہول وہاں بھی ریپیٹ ہو رہا ہوتا ہے, صحیح ہے. تو مجہول کا فاعل نہیں ہوتا بس, ٹھیک ہے. تو پھر ہم کیا کرتے ہیں, مفعول کو اٹھا کے اس کو مرفوع کر کے ہم اس کو بنا دیتے ہیں آپ کا نائب فاعل, سبسٹیٹیوٹ فاعل بنا دیتے ہیں.
ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں آہستہ آہستہ جب تھوڑی نیچے پکی ہوتی ہے تو اوپر دوسری چیز پھر خود ہی پکی ہو جاتی ہے. جی انشاءاللہ. ٹھیک ہے, انشاءاللہ دعا کرتی رہیں اپنے لیے. آپ کو شوق ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے رستہ نکالا ہے تو آپ کے لیے آسانیاں بھی پیدا کرے گا. انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا, بس آپ نے ہمت نہیں ہارنی. اور باقی لوگوں سے بھی یہی کہوں گی. ٹھیک ہے, ابھی دیکھیں جو لوگ نہیں آ سکے ان کے مجھے میسیجز آ رہے ہیں فون پہ کہ سوری آج ہم کلاس اٹینڈ نہیں کر پا رہے. کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے, کوئی دوسری کلاس ہوتی ہے, ہر روز تو کوئی نہیں آ سکتا نا. تو وہ کہتے ہیں ہم ریکارڈنگ سن لیں گے, سوری کر رہے ہیں. ان کو خود پتہ ہے ہمارا نقصان ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, چلیے انشاءاللہ. تو آپ نے تو کلاس لی, الحمدللہ پڑھا میرے ساتھ پڑھنے کی اور بات ہوتی ہے. ایک تو فکر ختم ہو جاتی ہے کہ اب ریکارڈنگ سننی ہے. وہ ریکارڈنگ پھر نئی ریکارڈنگ آ جاتی ہے, نئی کلاس آ جاتی ہے, وہ پڑھی رہ جاتی ہے, وہ نہیں سن سکتے آپ. تو کوشش کریں لائیو کلاس میں آنے کی, جیسے میں آ کے پڑھاتی ہوں نا, تو آپ بھی آ جائے کر ہمت کر کے. ٹھیک ہے, اللہ حافظ. السلام علیکم. وعلیکم السلام.